बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं द वॉच, मैं हूं उसामा तैयब। नाज़रीन, कल से लातादाद मैंने ट्वीट्स देखे जिसके अंदर तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के कारकुनान के ट्विटर अकाउंट्स उनको सस्पेंड करने की बात की गई थी। हज़ारों के अंदर ये बात की जा रही है। मेरी आज की ये वीडियो बनाने का मकसद ये है कि मैं सबसे पहले आपको उन चीज़ों से गाइड करूं जिन पे ट्विटर अकाउंट सस्पेंड किए जाते हैं। ये कौन सी कम्युनिटी गाइडलाइंस हैं वो मैंने सारी तैयार की हैं, इस पर रिसर्च की है, वो आपके सामने रखना चाहता हूँ ताकि इसको आखिर तक वीडियो को गौर से सुनना इसलिए ज़रूरी है आपके लिए कि ये उर्दू के अंदर आपको वो तमाम चीज़ें बताई जाएंगी जो जिनसे आपने बचना है। यानी इस तरह की कोई चीज़ भी अगर आप ट्विटर पे करेंगे तो अगर ट्विटर खुद उसको नहीं पकड़ता तो कोई ना कोई आपका मुखालिफ उसको रिपोर्ट कर देगा। जब वो रिपोर्ट कर देगा तो आपका ट्विटर अकाउंट या तो सस्पेंड हो जाएगा, अगर सस्पेंड नहीं होगा तो वो लॉक हो जाएगा, लॉक नहीं होगा तो उसको लिमिटेड कर दिया जाएगा। एक चीज़ तो मैंने आज बताई थी और वो ये है कि आपके एक दिन के अंदर 400 से ज़ायद अकाउंट्स आप उसको फॉलो नहीं कर सकते, आप लिमिटेड हो जाएंगे, आपका अकाउंट लिमिटेड कर दिया जाएगा। लिहाजा इस बात का तो आप ख्याल रखें। लेकिन मैं अब डिटेल में आपको बताता हूँ। ट्विटर को 2006 मार्च में बनाया गया। इसके जो क्रिएटिव हैं वो जैक डॉर्से, नोवा ग्लास, ब्रस्टन और एवन विलियम हैं। इस एप्लीकेशन को 15 जुलाई 2006 को लॉन्च किया गया है। इसकी कम्युनिटी गाइडलाइंस क्या है? सबसे पहले कम्युनिटी गाइडलाइंस कहते किस चीज़ को हैं? कम्युनिटी गाइडलाइंस से मुराद वो असूल ज़वाबत हैं जो एक ऐप इख्तियार करता है ताकि वो अपने एप्लीकेशन के माहौल को बेहतर कर सकें और इस चीज़ को बरकरार रखें कि उनके माहौल के ऊपर कोई चीज़ असरअंदाज ना हो। ये गाइडलाइंस ऐप की पॉलिसी पर मुनहसर होती हैं। इन पॉलिसीज़ को 3 हिस्सों में तकसीम किया जाता है। सबसे पहले सेफ्टी पॉलिसी, उसके बाद प्राइवेसी पॉलिसी और उसके बाद जो है ऑथेंटिसिटी पॉलिसी। सेफ्टी पॉलिसी से शुरू करते हैं कि वो क्या है। ये ऐप अपने यूज़र्स की हिफाजत के लिए बनाई गई हैं। ये पॉलिसी दर्जा झैल चीज़ों की खिलाफ वर्जी और रोकथाम के लिए बनाई गई हैं। सबसे पहला तशद्दुद। किसी भी किस्म की तशद्दुद की तशहीर या उसके हक में बात करना ट्विटर की पॉलिसी के खिलाफ है। ख्याल रखिएगा, आपकी कही गई बात, आपकी शेयर की गई वीडियो, आपका तशद्दुद के ऊपर बात करना ये ट्विटर की पॉलिसी के ख़िलाफ़ है। इससे अवॉइड कीजिए, वरना अगर ट्विटर खुद इसको नहीं पकड़ेगा, कोई रिपोर्ट कर देगा, आपका अकाउंट किसी न किसी तरीके से उसको सस्पेंड कर दिया जाएगा। दूसरी बात जी, दहशतगर्दी और इंतहा पसंदी। दहशतगर्दी या इंतहा पसंदी की तशहीर या उसके हक में बात करना ट्विटर की पॉलिसी के ख़िलाफ़ है। इसके बाद जी, चाइल्ड सेक्सुअल एक्सप्लॉयटमेंट, यानी अगर एक अडल्ट 18 प्लस यूज़र किसी भी 18 से कम उम्र के यूज़र को सेक्सुअली एक्सप्लॉइट करता है या चाइल्ड पोर्नोग्राफी ट्विटर की पॉलिसी के सख्त खिलाफ है। हरासा करना, ट्विटर की पॉलिसी हरासा के शदीद खिलाफ है। आप किसी को ये कहते हैं ना कि मैं देख लूँगा तुम्हें या हम देख लेंगे तुम्हें, ये चीज़, ये मैं फिक्रा लिख के इस तरह से करना, इसके ऊपर फ़ौरन एक्शन होता है। नफ़रत आमेज़ कंटेंट, किसी भी किस्म का नफ़रत आमेज़ कंटेंट ट्विटर की पॉलिसी के ख़िलाफ़ है। अच्छा, अब तशद्दुद आमेज़ हमलों के मुजरिम, खुदकुशी, ग्राफिक जिसके अंदर जिनसी मवाद हो, गैर कानूनी या रेगुलेटरी चीज़ें या सर्विसेज, ये सारी भी आपके जो आती हैं ट्विटर की पॉलिसी के अगेंस्ट आती हैं। आगे चले, प्राइवेसी पॉलिसी क्या होती है? ज़ाती इन्फॉर्मेशन, किसी भी यूज़र की ज़ाती मालूमात की तशहीर या उसका गलत इस्तेमाल ट्विटर की पॉलिसी के ख़िलाफ़ है। मैंने एक अकाउंट बनाया था उसामा तैयब के नाम से, मैंने रिक्वेस्ट की कि इसका चेंज कर दें, उसने उसामा तैयब फ़ैन कर दिया, डीपी वही लगी रहने दी, कवर फ़ोटो वही लगा रहने दिया। मैंने फिर गुजारिश की, लोग कंफ्यूज हो रहे हैं, उन साहब ने चेंज नहीं किया। मैंने रिपोर्ट कर दिया। रिपोर्ट में उन्होंने मुझे कहा कि आप अपनी शनाख्त बताएं। मैंने उनको अपने आईडी कार्ड पाकिस्तान हुकूमत ने जो मुझे नादरा ने जारी किया हुआ है उसकी तस्वीर मैंने भेज दी और मेरा ख्याल है कोई आधे घंटे के प्रोसेस के अंदर अंदर उसका अकाउंट सस्पेंड कर दिया गया। आज एक और साहब हैं, उन्होंने भी यही हरकत की है, इंप्रेशन देने की कोशिश की जाती है। उनको भी मैंने मैसेज किया, कोई जवाब नहीं आया, मैंने उनको भी रिपोर्ट कर दिया, उसका नतीजा भी जल्द सामने आ जाएगा।
اچھا جی، اس کے علاوہ غیر متفقہ عریانیت یعنی عریاں لباس اگر آپ دکھاتے ہیں وہ بھی ٹویٹر کی پالیسی کے خلاف ہے۔ اچھا، اب اوتھینٹیکیشن کیا ہے جی، اس کی پالیسی کیا ہے؟ یعنی سب سے پہلے تو وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ کسی چیز کو اگر مینوپولیٹ کریں یا وہ سپیم ہو، یعنی اوریجنل وہ چیز نہیں ہے، آپ اس کو کچھ اور بنا کے دکھا رہے ہیں، یہ آپ کی جو ٹویٹر کی جو پالیسی ہے اس کے یہ بات خلاف ہے۔ اچھا یہ کہہ رہے ہیں جی سپیم اکاؤنٹ سے مراد وہ اکاؤنٹ ہے جو مین ای میل سے نہ بنائے جائیں۔ پھر آ جاتی ہے شہری سالمیت، کوئی بھی کنٹینٹ جو شہری سالمیت جیسے الیکشن کو اثر انداز کرے ٹویٹر کی پالیسی کے خلاف ہے۔ گمراہ کن خیالات، بناوٹی اور مینوپولیٹنگ میڈیا۔ اچھا، کاپی رائٹ اور ٹریڈ مارک، یہ کاپی رائٹ کے اوپر بھی، ٹریڈ مارک کے اوپر بھی، اگر آپ کسی اور کی چیز کو اپنا کہہ کے لکھتے ہیں وہاں پہ، ٹریڈ مارک آپ اپنا یوز کرتے ہیں، ہوتا ہے کسی اور کا ہے، وہ آپ کو رپورٹ کر دیتے ہیں اکاؤنٹ گیا آپ کا۔ اچھا، اب ان پالیسی کی خلاف ورزی کے نتائج کیا ہیں؟ پالیسی کی خلاف ورزی یا تو ایپ خود پتہ لگاتا ہے یا تو کسی شکایت کے جواب میں تفتیش کرتا ہے، شکایت جس کو ہم رپورٹ کرنا کہتے ہیں، اور خلاف ورزی کی صورت میں اکاؤنٹ سسپینڈ کر دیتا ہے۔ سسپینشن کے جواب میں آپ ایپ کو ای میل لکھ سکتے ہیں جس کے جواب میں وہ معاملے کی تفتیش کرتے ہیں۔ اگر کوئی وائلیشن ثابت ہوئی تو اکاؤنٹ کو سسپینڈ کر دیا جاتا ہے، جبکہ اس کے برعکس اگر کوئی وائلیشن نہ ہونے پر اکاؤنٹ یوزر کو واپس کر دیا جاتا ہے۔ آپ یہ سمجھتے ہیں کہ میں نے کسی قسم کی کوئی وائلیشن نہیں کی تو اس کے لیے بھی آپ کو میں گائیڈ کروں گا کہ آپ نے کس طرح سے وہ پورا پروسیجر بھی میں آپ کو بتاؤں گا، لیکن آج کی اس ویڈیو کے اندر میں نے آپ کو کم و بیش وہ تمام چیزیں بتا دی ہیں جس کی وجہ سے ٹویٹر اکاؤنٹ بین ہوتا ہے۔ ابھی تک کی میری ریسرچ کے مطابق، میں کل سے اس پہ ریسرچ کر رہا ہوں، ایکسپرٹ سے بات کر رہا ہوں، کوئی ایسی چیز موجود نہیں ہے جو خاص کر تحریک لبیک پاکستان یا ٹی ایل پی کے فالوورز کو یا اس کے کارکنان کو ہٹ کرتی ہو۔ یہ آپ کی اپنی غلطیاں ہیں جس کی وجہ سے یہ ہوتا ہے۔ آپ کو جو میں نے چیزیں بتائی ہیں ان سے آپ نے اوائڈ کرنا ہے، آپ ان سے اوائڈ کریں گے آپ کے اکاؤنٹس کسی صورت نہ بین ہوں گے، نہ سسپینڈ ہوں گے، نہ ختم ہوں گے، کوئی نہ کوئی چیز۔ اچھا، ایک اور چیز جو رہے گی وہ یہ ہے کہ یہ جو ٹرینڈ چلایا جاتا ہے اس ٹرینڈ کے اندر جب آپ بہت زیادہ ٹرینڈنگ کے اندر جا کے حصہ لیتے ہیں، اس ٹرینڈنگ کی وجہ سے بھی آپ کے اکاؤنٹ سسپینڈ ہو جاتے ہیں، آپ کے اکاؤنٹ اس کی وجہ سے بھی ہٹ ہوتے ہیں۔ لہٰذا آپ نے ان تمام چیزوں سے اجتناب کرنا ہے۔ اور دیکھیں، میں آپ کو ایک بات بتاؤں، آپ اگر تو یہ اس کو بہادری سمجھتے ہیں تو آپ غلط سمجھتے ہیں کہ جی کتنے اکاؤنٹ جتنے بنائیں گے، جتنے سسپینڈ کریں گے اتنے ہم بنا لیں گے۔ آپ نے ایک اکاؤنٹ پہ محنت کی ہوئی ہے، اس پہ 50-60 ہزار آپ فالوورز لے کے آئے ہوئے ہیں، لاکھوں فالوورز لے کے آئے ہیں، آپ کی بات سن رہے ہیں، اس پہ کوئی سال ڈیڑھ کا عرصہ آپ کو لگا ہے۔ تو یہ ٹویٹر کی جو پالیسیز ہیں، یہ اس کو اگر ہم اس پہ عمل درآمد کر لیں گے جو کہ غلط نہیں ہے، جیسے آپ مذہبی منافرت پھیلانا، فرقہ واریت پھیلانا، قتل و غارت گری کی باتیں کرنا، کسی کو دھمکی دینا، کسی کی عریاں پکچر لگانا، کسی کو ہراساں کرنا، یہ وہ تمام چیزیں ہیں، کسی مینیپولیٹ کرنا چیزوں کو، یہ وہ تمام چیزیں ہیں جس کو اوائڈ کرنا چاہیے، ہر صورت اوائڈ کرنا چاہیے۔ لہٰذا ان کا خیال رکھیں، آپ کے اکاؤنٹ کو کوئی مسئلہ نہیں ہوگا۔ میں اگلی ویڈیوز کے اندر آپ کو بتاؤں گا کس طرح سے آپ نے اکاؤنٹ بحال کیسے کروانے ہیں اور آپ نے اکاؤنٹ سسپینڈ کیسے کروانے ہیں، یہ اس کے اوپر بھی ہم بات کریں گے۔ آج کے اس ولاگ سے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔